नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल करते हैं। हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं मारूफ मुफक्किर दानिश्वर फाउंडर एंड डायरेक्टर रूहानी मरकज़ सहारनपुर जनाब मजाज़ुल हक़ साहब। आइए मिलकर उनका इस्तकबाल करते हैं। पुरतपा खैर मक़दम है तमाम नाज़रीन की तरफ से और हमारी तरफ से। और नाज़रीन हमारी पूरी टीम और आपके मेज़बान और मेहमान सब की तरफ से आप सबका भी खैर मक़दम है आपके अपने प्रोग्राम में। आइए आज के मौजू की जानिब आते हैं। आज का जो हमारा मौजू है वो है इबादत क्या है। नाज़रीन हम देखते हैं कि इंसान की तख्लीक़ का मकसद ही इबादत और बंदगी है। अल्लाह ताला का अपने बंदों से जो तकाज़ा है या मुतालबा है वो सिर्फ़ यही है कि उसकी इबादत बचा लाए। अल्लाह ताला ने ख़ुद कुरान पाक में फ़रमाया है कि वमा ख़लक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, मैंने तमाम जिन्नों और इंसानों को सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए ही पैदा किया है। तो हम देखते हैं कि इबादत एक ऐसा लफ्ज़ है जो अपने अंदर बहुत जामियत रखता है। क्या इबादत सिर्फ़ ज़ाहिरी रसूम की अदायगी का नाम है? अल्लाह की वहदानियत का इक़रार, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज इनकी अदायगी का नाम इबादत है या इबादत का कुछ मफ़हूम और भी है? इमाम इब्न क़य्यिम फरमाते हैं कि इबादत दो चीज़ों को एक जगह जमा कर देना है, अल्लाह ताला की हद दर्जा मोहब्बत और अल्लाह ताला के सामने हद दर्जा तवाज़ु और इनकिसार के साथ झुक जाना। अब हम देखते हैं कि हर चीज़ की एक ज़ाहिरी हकीकत होती है और एक उसकी रूह होती है। तो इबादत की जो ज़ाहिरी हकीकत है, जो उसका जिस्म है, वो अल्लाह ताला की इताअत है, उसके सामने सर तस्लीम खम कर देना है। और जो इसकी रूह है वो अल्लाह ताला से हद दर्जा मोहब्बत है, उसके सामने झुक जाना है, तवाज़ु और इनकिसार के साथ उसके हर हुक्म को, बंदगी को पूरे के तकाज़े पूरे करते हुए बजा लाना है। तो आइए हम जानते हैं मजाज साहब से कि इबादत का जो मफ़हूम है वो क्या है और किस तरह हम इबादत के सही हक़ को अदा कर सकते हैं या उसके सही तकाज़े पूरे कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इबादत जो लफ्ज़ है वो अब्द से बना है, अब्द, और अब्द यानी बंदा, और बंदा जो है वो बंदगी करेगा। हमारे यहाँ तो इसे सिर्फ पूजा पाठ या कर्म कांड को ही सब कुछ समझ लिया जाता है कि 5 वक्त की नमाज़ें और रोज़ा, हज, ज़कात, यही इबादत है। ये इबादत का मज़हर है, इजहार है, कुल्ली इबादत नहीं है। देखिए वक्तन वक्तन जो भी एक्शन हम करते हैं ये इबादत के मज़हर हैं, क्योंकि बंदगी जो है वो तो 24 घंटे की होती है। जब अल्लाह माबूद है और वो 24 घंटे माबूद है तो बंदे को भी बंदगी 24 घंटे की, मतलब जो बंदा होता है उसे 24 घंटे बंदा बना रहना है। मेन जो बात यह है कि 7 दिन 24 घंटे अल्लाह के हुक्म मानना, अल्लाह के हुक्म पे नज़र रखना और अल्लाह की बातों पे नज़र रखना, ये बंदगी है। कुल्ली इताअत, बेइंतहा मोहब्बत के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की, ये इबादत है। असल में इबादत का एक मफ़हूम ये भी है कि जो वो आपको दे उस पर राज़ी रहना और जो वो दूसरों को दे उस पर भी राज़ी रहना, किसी किस्म की कोई डिमांड ना हो, ये भी इबादत है। एक सवाल है, अभी आपने अल्लाह ताला की मोहब्बत का जिक्र किया। अल्लाह ताला से हद दर्जा मोहब्बत यकीनी तौर पर इंसान को होती है। कहते हैं कि ये मोहब्बत उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकती जब तक इसमें अल्लाह के रसूल से मोहब्बत शामिल ना हो जाए। तो अल्लाह ताला से मोहब्बत के साथ इश्क़ रसूल का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ईमान का हिस्सा है। ये ईमान अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, आपने सुना होगा, इताअत अल्लाह की भी करनी है और रसूल की। एक नंबर पर अल्लाह की, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, या वक्त का नबी जो भी हो, हमारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत ज़रूरी है। इसी तरह से मोहब्बत भी एक नंबर पे अल्लाह की और दूसरे नंबर पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हज़रत उमर वाली जो हदीस है बहुत मशहूर है रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये फरमाया कि तुम मोमिन हो ही नहीं सकते तब तक जब तक मेरी मोहब्बत तुम्हें अपने माल, अपने माँ बाप, अपनी औलाद से और अपनी जान से भी ज़्यादा ना हो जाए। कुरान खुद ये कहता है कि नबियों की मामला है वो तुम्हारे ऊपर तुम्हारे से ज़्यादा हक़ रखते हैं नबी, कुरान की आयत है। तो इबादत का मफ़हूम ये भी है कि एक नंबर पे अल्लाह की मोहब्बत हो आपकी ज़िंदगी में, टॉप प्रायोरिटी पे, और सेकंड प्रायोरिटी पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इताअत में भी कुल्ली इताअत, आजिज़ी और इनकिसारी के साथ झुक जाना, और हद दर्जे की मोहब्बत कि आपको ये काम करते हुए कोई गलत ये एहसास हो कि कहीं अल्लाह मेरा नाराज़ ना हो जाए, कहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरी वजह से शर्मिंदगी ना हो। अब यहाँ एक सवाल और है। अभी आपने जिक्र किया कि जो ये इबादत है ये सिर्फ 24 घंटे का नाम नहीं है, ये 7 दिनों का नाम नहीं है, ये 365 दिन का नाम नहीं है। इबादत ज़िंदगी के
پہلے لمحے سے لے کر آخری لمحے تک، آخری سانس تک اللہ تعالیٰ کی ہر لمحے اس کی محبت میں ڈوب کر اس کے اوامر کو بجا لانے کا نام ہے۔ اگر ہم اپنے اوقات کار کو، ہم اپنے 24 گھنٹوں کو بانٹتے ہیں 3 حصوں میں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا ہر لمحہ عبادت میں شمار ہو سکتا ہے۔ 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہم دیتے ہیں، اگر کسی آفس میں وقت گزارتے ہیں، کسی شاپ پر بیٹھتے ہیں، کوئی کاروبار میں وقت صرف کرتے ہیں، تو یہ ہمارے 8 گھنٹے کا جو کام کاج کا وقت ہے، یہ عبادت میں شمار کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ اس طرح سے ہوگا جو آپ نے کمٹمنٹ کیا ہے اپنی کمپنی سے، آپ ٹائم پہ وہاں پہنچیں، اپنا پورا محنت کے ساتھ اور پورے توجہ کے ساتھ اپنا کام کریں اور وقت پہ آئیں۔ اصل میں یہ تو ایک نوکری ہوئی، جو میں بندگی کی بات کر رہا ہوں، جو غلامی کی بات میں کر رہا ہوں، وہ 24 گھنٹے آپ کسی آفس میں کام کرتے ہیں، 8 گھنٹے کے بعد آپ کی ڈیوٹی ختم ہوئی، آپ کے باس نے کہا بھائی 2-3 گھنٹے اور لگا دو، آپ نے لگا دیے۔ دوسرے دن، تیسرے دن، جب چوتھے 5ویں دن باس آپ کے یہ کہیں گے کہ آپ یہاں 2-3 گھنٹے اور لگا دو، تو آپ بول پڑو گے کہ میں نے نوکری کی ہے، غلامی نہیں کی۔ یہ ہے غلامی اصل میں، کہ آپ 24 گھنٹے ہمہ تن ہمہ وقت اللہ کے حضور حاضر ہیں۔ جن چیزوں کو اللہ نے اپنے قرآن میں اپنے نبی کے ذریعے ہمیں کہلوا دیا کہ یہ تمہیں کرنی ہے، انہیں کرنا عبادت ہے۔ جن چیزوں سے رکنے کا کہلوا دیا کہ یہ تمہیں نہیں کرنی ہے، ان کا رکنا بھی عبادت ہے۔ بالکل، تو اس لیے جو بھی عاجزی اور انکساری عز پیدا کرتی ہے عبادت، اصل عبادت یہی ہے کہ آپ کی نظر اللہ کے حکم پہ رہے اور آپ کے کان جو ہے اللہ کی آواز پہ رہے کہ اللہ کیا کہنا چاہتا ہے ہمارے سے اپنے رسول کے ذریعے۔ بالکل، یہاں ایک حدیث یاد آ رہی ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ مسجد میں نماز کی ادائیگی کے بعد بڑی تیزی سے اپنے کام کے لیے نکل گئے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف فرما تھے، ایک شخص جو وہاں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ کاش کہ یہ اللہ کی راہ میں اتنی تیزی سے گئے ہوتے۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ شخص نماز ادا کرتا ہے، اپنے تمام جو دینی جو عبادات ہیں ان کو پورا کرتا ہے، صوم و صلات کا پابند ہے، اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتا ہے، تو پھر تو اس کا ہر عمل عبادت ہے۔ اگر یہ اپنے بچوں کے لیے رزق حلال کمانے گیا ہے تو یہ عبادت ہے، اگر اپنے بوڑھے والدین کے لیے توشہ لینے گیا ہے، ان کے لیے کمانے گیا ہے، تو یہ بھی عبادت ہے۔ تو جیسے کسی آفس میں اگر ہم وقت گزار رہے ہیں، اپنے کاموں کو پوری دیانتداری کے ساتھ پورا کرتے ہوئے، انجام دیتے ہوئے، اور ہمارا جس کو ظاہر اور باطن دونوں اللہ کے حکم کے مطابق ہے، اس کی یاد میں بھی ہے، کیونکہ وہ ہر جگہ موجود ہے، ہم اسے نہ چھپ سکتے ہیں اور نہ ہم چھپ کر کوئی گناہ کر سکتے، وہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ تو یاد الہی میں مستغرق ہو کے اپنے کام کو ایمانداری سے پورا کر دینا عبادت ہے۔ اصل میں جو آیت آپ نے پڑھی ہے نا شروع میں، یہ سورہ ذاریات ہے قرآن میں 51 نمبر پہ، اس کی 56 نمبر آیت ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ ایک مقصد بیان ہوا ہے اس آیت میں ہماری پیدائش کا۔ اب کسی بھی چیز کی کوئی تخلیق یا کسی چیز کو بنایا جائے جس مقصد کے لیے، اگر وہ اسے پورا نہ کرے تو اسے اسکریپ میں ڈال دیا جاتا ہے۔ آپ کسی کمپنی کسی فیکٹری کو دیکھ لیں آپ، تو اگر خدا نہ خواستہ انسان اور جن اللہ کے اس مقصد کو پورا نہیں کرتے تو اللہ کے اسکریپ میں جائیں گے، اور اللہ کا اسکریپ دوزخ ہے۔ بالکل، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اللہ رب العزت کو ہمارے کسی عمل سے کوئی تکلیف نہ ہو۔ ہمارا یہ یقین ہمارے اندر، ہمارے قلب میں یہ یقین ہونا چاہیے کہ سب کچھ دینے والا وہ ہے، سب کچھ چھیننے والا وہ ہے۔ یہ عبادت ہے، اس سے ہمارے اندر عزت ساری آئے گی۔ آپ کی پوری باڈی میں سب سے زیادہ جو اکڑ والی چیز ہے وہ سر ہوتی ہے، اسے اللہ کے آگے جھکا دینا اور قلب کو بھی جھکا دینا، سر خالی لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں بلکہ آپ کا قلب اور سر دونوں جھکے ہوئے ہوں۔ یہ ہے عبادت کہ آپ کی جو سب سے اکڑ والی چیز ہے، آپ نے اپنی اکڑ نکال دی، اللہ کے آگے جھکا دیا۔ تو جب آپ کو اللہ نے جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، اگر آپ اس مقصد کو پورا نہیں کرتے تو پھر آپ اللہ کے ہاں اسکریپ میں جائیں گے۔ یہاں ایک سوال اور ہے، اب ہم نے 8 پہر تو یعنی ایک پہر تو 8 گھنٹے جو ہیں وہ تو گزار دیے اپنے آفس میں، اب ظاہر سی بات ہے کہ کچھ وقت جو ہے وہ بیوی بچوں کے لیے، گھر والوں کے لیے، ماں باپ کے لیے بھی مخصوص ہے، تو وہ وقت عبادت میں کیسے شمار ہو سکتا ہے؟ اصل میں بات یہ ہے نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ چلنا عبادت ہے۔ میں نے بتایا حد درجے کی اطاعت تو رسول اللہ کی کر سکتے ہیں ہم، اللہ تو ہم غیب میں ہیں، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 63 سال کی زندگی دیکھی ہے،